अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आमिर, चेयरमैन कनीज़ फातिमा लिटरेरी सोसाइटी। KFL टीवी में आप सबको एक बार फिर खुशामदीद। आज के मेरे इस कोलाज आर्ट में मैं तस्करा करने जा रहा हूं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, अदबी मौजू के हवाले से, जो बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही अहम है आज का मेरा टॉपिक। तो इस पर मैं डिस्कस करने चाहता हूँ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश जब हुई तो मुशरिकीन मक्का में जो चौथा, तीसरा या दूसरा कह लें मेजर मौजू था, वो था शेर व शायरी का मैलान रुझान। मुशरिकीन मक्का हर चीज़ में शेर, अशार, कसीदे और इस तरह की चीज़ें बयान करने में, नरेट करने में बहुत ही आगे थे। अब जैसा कि आप जानते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई रस्मी तालीम नहीं थी दुनियावी एतबार से, वो पढ़ना लिखना नहीं जानते थे। तो जब फरिश्ता भी जिब्राइल अलैहिस्सलाम जब पहली मरतबा वही लेकर आए तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ कलिमात कहे, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ के हवाले से, तो आपने फरमाया कि अमा अना बिकारिन, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ, यानी मैं दुनियावी रस्मी तालीम नहीं जानता। तो अल्लाह पाक ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान की आयत में एक बड़े खूबसूरत अंदाज से बयान किया, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा। नहीं आपको ज़रूरत रिपीट करने की, दोहराने की, बस ये अल्लाह की वही है जो आपके कल्ब पर नाजिल हो जाएगी। तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जब उन्हें गले लगाया ज़ोर से, तो उन पर काफ़ी मतलब एक वो जिसे कह सकते हैं कुव्वत, एक ताकत अल्लाह ताला ने बख्श दी, जिससे वो उस चीज़ को अपने अंदर मेमोराइज़ कर सकते थे और ये सूरत नाजिल हुई। तो पहले नंबर पे तो ये देखना होगा कि कुरान किस लैंग्वेज में हमारे सामने नाजिल हुआ। दुनिया की सबसे मुश्किल तरीन लैंग्वेज जिसे कहा जाता है लिटरेरी पॉइंट ऑफ व्यू से, वो है अरबिक लैंग्वेज। ग्रामर की रूह से इसकी 14 गर्दानें हैं और इसमें जो सीखे हैं बहुत ज़्यादा टिपिकल किस्म के इस्तेमाल हुए हैं कि उस ज़माने की जो लैंग्वेज थी, बल्कि जो कॉमन लैंग्वेज थी, वो भी एक लिटरेरी लैंग्वेज थी और बहुत ही हाई क्वालिटी हाइपरबोलिक डिक्शन इस्तेमाल की जाती थी। तो अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर एक ऐसी किताब नाजिल की कुरान की शक्ल में, एक ऐसा मोजज़ा है कि जिसकी नज़ीर आज तक दुनिया में नहीं मिलती। क्या आप जानते हैं अमेरिका में, इंग्लैंड में बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में कुरान मजीद के ऊपर रिसर्च हो रही है लिटरेरी पॉइंट ऑफ व्यू से, हत्ता के वो हैरान रह गए हैं कि दुनिया का ऐसा आला हमारे पास, ऐसी ग्रामर मौजूद नहीं है जो कुरान की एक भी गलती को पकड़ सके। कुरान मजीद के पहले 10 पारों में तौहीद का जिक्र आपको मिलेगा, प्रोज की शक्ल में, नसर की शक्ल में, इबारात सीधी सीधी की शक्ल में। दूसरे 10 पारों में आपको प्रॉफिट की स्टोरीज मिलेंगी, कससुल अंबिया मिलेंगी, मुख्तलिफ प्रॉफिट्स के रेफरेंसेस मिलेंगे। ख़ास तौर पे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का एक नावल की शक्ल में एक पूरा का पूरा एक नरेशन, एक वाक़या आपको मिलेगा। क्योंकि मुशरिकीन मक्का ने ये एसेट किया, ये दावा किया, यहूदियों ने ये दावा किया कि हमारे तौरात, ज़बूर, इंजील में, मुख्तलिफ अंबिया की किताबों में यूसुफ अलैहिस्सलाम के ऊपर तस्करा मौजूद है, आपके कुरान में कहीं भी यूसुफ का तस्करा नहीं है। फिर अल्लाह ताला ने पूरी खालिस्तन सूरत यूसुफ नाजिल की, जहाँ कोई भी और कंट्राडिक्शन आपको नहीं मिलेगी, कहीं दाएं बाएं के मामला, सीरीज़ या कोई और रेफरेंस आपको नहीं मिलेगा। पूरी एक स्टोरी बड़े खूबसूरत अंदाज में नावल की शक्ल में मिलेगी। आखिरी 10 पारे में आपको क़यामत का तस्करा मिलेगा, नहायत ही खूबसूरत शायराना कसीदाना अंदाज में, कि उसकी आवाज़ सुन के एकदम बंदा लड़ सकता है कि ये क्या है, मतलब इसकी क्या हकीकत है। और लिटरेरी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही हाइपरबोलिक क्वालिटी का ये मटेरियल है, ये स्टफ़ है। बहुत से गैर मुस्लिम ये एतराज़ करते हैं कि हमारी जो किताबें हैं उनके अंदर पूरे पूरे वाक़यात आपको मिलेंगे, पूरे पूरे। तो आपके कुरान की सूरत का पहला हिस्सा कुछ और बोलता है, दूसरा हिस्सा कुछ और बोलता है, तीसरा कुछ और बोलता है। तो ऐसा क्यों है? उसकी वजह यही है कि हमारा ये एक अदबी सहीफ़ा है। सहीफ़ा एक फ़लसफ़ा कहा इसे जाता है, एनी पर्टिकुलर आइडिया आर द सेट ऑफ थ्योरीज दैट डील विद द एग्जिस्टेंस ऑफ लाइफ।
وہ فلسفہ چیز ہی ایک ایسی ہے جسے آرام سے سمجھا نہ جا سکے. اس کے لیے ایک دماغ چاہیے, ایک بدھی چاہیے, ایک انٹرنل ایک ریفلیکشن چاہیے, ایک اسپرچویلٹی چاہیے, آپ کے اندر وہ مٹیریل چاہیے. اللہ تعالیٰ نے اس دور کے مطابق شاعرانہ فلسفیانہ انداز کے مطابق ایسا ایک فلسفی, ایک ایسا نظریہ جو سائنس کو, موجودہ دور کی سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کو بھی پروف کر رہا ہے, وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر نازل کیا. بہت سے لوگ حیران ہیں, بہت سے لوگ اس چیز پر غور و فکر کر رہے ہیں کہ وہ 1400 سال پہلے جو آج جو چیز ہمارے دریافت ہو رہی ہے, مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان, دو دریا آپس میں ملتے ہیں, کھارا پانی, میٹھا پانی, اور جو آپس میں برزخ ہے ان کے درمیان ایک آڑ ہے جو تجاوز نہیں کرتے. یہ تمام چیزیں آج سے 1400 سال پہلے کیسے بیان کر دی گئی ایک ایسے شخص کی کلامی جو خود ایک دنیاوی تعلیم لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے. It's the marvelous thing on the part of presenting by this great personality whose name is Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. سیکنڈلی آپ دیکھیں گے کہ ہمارے 18ویں سپارے میں سورۃ نور میں 7 سٹیجز جو دکھائی گئی ہیں اس کی ڈیولپمنٹ آف فیٹس ان دا ووم, یعنی انگریزوں نے, سائنسدانوں نے جو ریسرچ کر کے 14 سال کی ریسرچ کر کے یہ بتایا ہے کہ انسان کی یعنی ماں کے رحم میں, شکم میں جو بچہ ہے, جن جن ڈیولپمنٹ سے نکل کے باہر آتا ہے, وہ تمام کی تمام چیزیں آج سے 1400 سال پہلے اس قرآن میں شاعرانہ انداز میں بڑے ہی خوبصورت سے بیان کر دی گئی ہیں. کیسے, ہاؤ اٹ از پاسبل. سورہ واقعہ آپ پڑھ لیں تو اس میں آپ کو تذکرہ مل جائے گا کہ کسی بھی درخت کی عمر معلوم کرنے کے لیے کہ کس طریقے سے اس کے اندر جو ٹرانکس ہیں ان کی ہر سال شیپ چینج ہوتی ہیں, اور اس کی کاؤنٹنگ سے پتہ لگا سکتے ہیں کہ ہاؤ مینی ایج آف دس ٹری از. تو یہ تمام چیزیں ہیں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک ادبی شخصیت ہونے کا, ایک اسپرچول لٹریری فگر ہونے کا ایک منہ بولتا ثبوت ہیں. اور قرآن اس دور کے حوالے سے نہایت ہی خوبصورت لٹریری پیس آف آرٹ ہے. لٹریچر کا مطلب نہ کہ صرف اونلی شاعری, ڈرامہ, ناول, نثر کی شکل ہے, بلکہ ایک طریقہ کار بھی ہے, ایک نظام حیات بھی ہے, کمپلیٹ کوڈ آف لائف ہے. تو ناظرین, آج میں نے آج یہ کولاج آرٹ بنایا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کی, کیونکہ ہمارے اسلام میں امیج بنانا انبیاء کا, پروفٹس کا حرام ہے. تو ہم اس طرح کی غلطی, اس طرح کی جسارت نہیں کر سکتے. جو لوگ کرتے ہیں موویز کی فارم میں, اللہ انہیں معاف فرمائے, اور لیکن ہمارے ہاں اسلام میں اس چیز کا کوئی کنسیپٹ آپ کو نہیں ملتا. اس لیے خطاطی کی صورت میں نے ایک پینل تیار کیا ہے جو ہماری اس سیریز کو پورا کرے گا, جو میں ہسٹری آف اسلامک لٹریچر پہ کام کر رہا ہوں. تو اس حوالے سے میں اس ادبی فن پارے کو آپ کو دکھانا چاہتا ہوں. جی تو ناظرین, غلاف کعبہ پر استعمال ہونے والا یہ کپڑا سدھو کپڑا کہا جاتا ہے. یہ صرف سعودی عرب سے اویلیبل ہے. اس پر میں نے ان ماڈلز کو پیسٹ کیا ہے. یہ سینٹر میں جو خطاطی کا آپ کو ٹکڑا دکھائی دے گا, یہ ایک میٹل کے اوپر کمپیوٹرائزڈ نام لکھ کر اسے ایچنگ کی طرف سے مدد سے تیار کیا گیا. یہ جو آپ کو تلوار اور کھجوروں کا جو سمبل ملے گا, یہ ایک میٹالک فارم میں, یہ میں نے سعودیہ سے ہی خریدا تھا, جو عام طور پر وہاں کے ٹریڈیشنل جو ہینڈی کرافٹس کی شاپس ہیں وہاں سے اویلیبل ہے. میں نے وہاں سے لیا تھا. یہ میں نے بالخصوص جو ہے نا اسے گھر میں تیار کیا. یہ دیکھیے. جی تو ناظرین, یہ تھی میری ایک کولاج آرٹ پینٹنگ جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک نام ایک خطاطی کی صورت میں ہمارے ساتھ موجود ہے, تاکہ ایک سیریز کا ایک تذکرہ ہمارے ہاں جو موجود ہے اس میں لٹریری فارم میں ہمارے قرآن کا تذکرہ بھی آ جائے کہ وہ لٹریچر کے حوالے سے ہمارا ایک ٹاپ کا ایک فارمولا ہے, ایک نمونہ ہے, اور ایک بہت ہی خوبصورت ورڈکٹ ہے, ایک بیان ہے, ایک سٹیٹمنٹ ہے, جو ایک اسپرچول ریپریزنٹیشن ہے ٹروتھ آف لائف کی اللہ تعالیٰ کی جانب سے. تو آج کی اس پینٹنگ کے ساتھ, آج کے اس کولاج آرٹ کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. کل آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اس کے بعد کے آنے والے تذکروں میں. تو اس حوالے سے میں آپ سے آج اجازت چاہوں گا. آپ سے کل ملتے ہیں نئی ٹیوٹوریل کے ساتھ. فی امان اللہ. اللہ حافظ.